अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे 8वीं जमात की उर्दू का सबक नंबर 15, इकबाल का तसव्वुर शाहीन। पढ़ने से पहले पूछिए अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के कोई से दो लक़ब बताएं। जवाब है हकीमुल उम्मत और शायर मशरिक। सवाल नंबर 2, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का कोई शेर सुनाएं जिसमें शाहीन का जिक्र हो। जवाब है नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। अहम अल्फाज पढ़ते हैं और उसके मायने जानते हैं। वलवलाए ताज़ा मायनी है इसका नया जज्बा। सौले सौले के मायने हैं नेक। पुरदम पुरदम के मायने हैं मजबूत इरादे वाला या वाली। ख़तरा उफ्ताद यानी नाकामी का डर। नशेमन कहते हैं घोंसले को या घर को। कसरे सुल्तानी बादशाह का महल। जोरे बाजू के मायने हैं इरादे की ताकत। करगस करगस एक परिंदे का नाम है जिसे हम गिद्ध कहते हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह हमारे कौमी शायर हैं। उन्होंने अपने कलाम के ज़रिए से मुसलमानों को अपना खोया हुआ मकाम हासिल करने के लिए अमले पेहम की तलकीन की। अमले पेहम यानी मुसलसल कोशिश की। मुसलमानों ने असल में बरे सग़ीर में कई सौ साल हुकूमत की थी, मगर 1857 की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद मुसलमानों से इक़्तिदार छिन गया था। अब उनके पास ना तालीम थी ना नौकरियां थीं। जो ज़्यादातर इख्तियारात थे वो हिंदुओं के पास थे। तो अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी के ज़रिए मुसलमानों को बेदार किया और अपना खोया हुआ मकाम हासिल करने के लिए मुसलसल कोशिश की तलकीन की। उन्होंने मुसलमानों को अपनी शायरी के ज़रिए आफाकी पैगाम पहुँचाया। आफाकी पैगाम यानी पूरी दुनिया के लिए पैगाम। इनकी शायरी ने दुनिया के तमाम मुसलमानों के दिलों में एक नया वलवला यानी जोश पैदा किया। एक वलवला ताज़ा दिया मैंने दिलों को, लाहौर से ता खाके बुखारा व समरकंद। यानी उन्होंने अपनी शायरी में जो जोश और जज्बा दिया वो सिर्फ़ एक खित्ते तक महदूद नहीं रहा बल्कि आलमी सतह तक फैल गया। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पैगाम को आम करने के लिए अपनी शायरी में कई तसव्वुरात पेश किए। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इंसान कामिल की ज़ात में पोशीदा सिफ़ात को ज़ाहिर करने के लिए मर्द मोमिन और शाहीन जैसी कई अलामात इस्तेमाल करते थे। यानी अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी शायरी के ज़रिए मुसलमानों को पैगाम दिया कि उनकी ज़ात में कई खूबियाँ हैं, वो अपने आप को पहचानें। ठीक है, वो मर्द मोमिन और शाहीन जैसी मिसालें दिया करते थे। इनके तसव्वुर शाहीन को ख़ास अहमियत हासिल है। शाहीन एक खुददार, गैरतमंद, तेज़ निगाह और बुलंद परवाज़ परिंदा है। वो अपने ज़ोरे बाजू से शिकार करता है, यानी अपनी ताकत से शिकार करता है और दूसरों का किया हुआ शिकार नहीं खाता। ठीक है, वो मुर्दार नहीं खाता और उसे गैरतमंद इसलिए कहा गया है कि वो किसी का किया हुआ शिकार नहीं खाता, खुद शिकार करके खाता है। शाहीन की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो निहायत ऊंची उड़ान भर सकता है और इस दौरान में इसे थक कर गिरने का खौफ नहीं होता। शाहीन कभी परवाज़ से थक कर नहीं गिरता। पुरदम है अगर तू तो नहीं खतरा उफ्ताद। यानी शाहीन इतनी बुलंद परवाज़ उड़ता है, उसको डर नहीं होता कि वो गिर जाएगा। इसी तरह यहाँ पर इकबाल मुसलमानों से भी कह रहे हैं कि अगर तेरे इरादे मजबूत हैं, हिम्मत, खुद मुख्तारी और हौसला तुझ में मौजूद है, तो तुझे भी किसी नाकामी या आफत से खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है। शाहीन की इस खूबी से ये सबक मिलता है कि इंसान को अपनी ज़िंदगी में हमेशा अजीम मकसद रखना चाहिए। इस मकसद के हसूल के लिए अपनी सोच और अमल को मजबूत करना चाहिए। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की ख्वाहिश थी कि नौजवानों में शाहीनी सिफ़ात पैदा हों ताकि वो हसूल मंजिल के लिए जद्दोजहद को अपनाएं, आगे बढ़ें और अपना मकाम पैदा करें। शाहीन की दूसरी खूबी ये है कि वो सिर्फ अपने जैसे साथियों के साथ उड़ना पसंद करता है। इसकी वजह ये नहीं कि वो खुद को आला समझता है, बल्कि इसका मतलब बुरी सोबत से गुरेज करना है यानी बचना है। शाहीन की इस खूबी से ये सबक मिलता है कि नौजवान हमेशा नेक और सौले लोगों की सोबत इख्तियार करें। परवाज़ है दोनों की इसी एक फ़िज़ा में, करगस का जहाँ और है शाहीन का जहाँ और। इस शेर में अल्लामा इकबाल नौजवानों को समझाते हैं कि शाहीन और करगस यानी गिद्ध एक ही फ़िज़ा में उड़ते हैं।
شاہین ہمیشہ تازہ شکار کر کے کھانا پسند کرتا ہے، گدھ کی طرح مردار نہیں کھاتا۔ گدھ جو ہے وہ دوسروں کا شکار کیا ہوا مردہ جانور بھی کھا لیتا ہے، لیکن شاہین تازہ شکار کرتا ہے، خود شکار کرتا ہے، کسی کا شکار کیا ہوا نہیں کھاتا۔ اسی طرح مومن کبھی حرام نہیں کھاتا، بلکہ اپنی محنت سے حلال کھانا پسند کرتا ہے۔ نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ اس شعر میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے قصر سلطانی کو دنیاوی عیش و آرام، دولت اور رتبے کی علامت کے طور پر پیش کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سچی عظمت اور خود مختاری کا راستہ دنیاوی اقتدار، مال و دولت کے پیچھے بھاگنے میں نہیں ہے، بلکہ اعلیٰ اصولوں پر چلنے کے ہیں۔ جیسے شاہین کا اصول ہے، وہ کسی کا مردار نہیں کھاتا، وہ کسی کا شکار کیا ہوا نہیں کھاتا۔ تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ یہاں اقبال کہتے ہیں اگر تم شاہین ہو تو بلند و بالا اور سخت چٹانوں پر بسیرا کرو، جہاں تمہیں کسی کے آسرے کی ضرورت نہ ہو، جہاں تمہاری خود مختاری قائم رہے۔ شاہین کی تیسری بڑی خوبی یہ ہے کہ اس کی نظر بہت تیز ہوتی ہے۔ شاہین اپنے شکار کو دور سے دیکھ لیتا ہے، اور وہاں تک پہنچنے کا راستہ کتنا ہی کٹھن کیوں نہ ہو، وہ اپنے مقصد کے حصول میں اپنی تمام تر صلاحیتیں صرف کر دیتا ہے، یعنی استعمال کر لیتا ہے۔ شاہین کی زندگی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کامیابی کے راستے میں جتنی بھی مشکلات آئیں، ان کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ اقبال فرماتے ہیں کہ مسلسل جدوجہد اور سرگرمی دراصل انسان کی جسمانی توانائی کو قائم رکھتی ہے۔ اس حوالے سے ایک اور جگہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ ان اشعار میں اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کو بلند حوصلہ، عزم اور مسلسل جدوجہد کا پیغام دیا ہے کہ زندگی میں کبھی نہیں رکنا چاہیے، بلکہ ہر مقام پر مزید آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ وہ زندگی کے نئے نئے آسمانوں کو سر کر سکے۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے کلام میں نوجوانوں کو محنت کا درس دینے کے ساتھ ساتھ منزل کی بھی نشاندہی کر دی ہے۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نوجوانوں میں غیرت مندی، خودداری اور بصیرت دیکھنا چاہتے تھے۔ اس کے لیے انہوں نے اپنے کلام میں شاہین کو بطور علامت بخوبی استعمال کیا ہے۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو ایسے نوجوان پسند ہیں جو اپنے بلند خیالات اور محنت کے ذریعے سے زندگی کی نئی راہیں تلاش کرتے ہیں۔ محبت مجھے ان نوجوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو ایسے نوجوانوں سے محبت ہے جو بلند حوصلہ رکھتے ہیں، زندگی کے چیلنجز کو اپناتے ہیں اور اپنی قابلیت پر یقین رکھتے ہوئے بلند مقاصد کے حصول کے لیے کوشاں رہتے ہیں۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ چاہتے تھے کہ ہمارے نوجوان عصر ظاہر کی مصنوعی زندگی اور تہذیب مغرب کی مصنوعی ترقی سے مروب نہ ہوں اور اپنی خودی کو بلند رکھیں۔ یعنی علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ چاہتے تھے کہ ہمارے نوجوان مغربی تہذیب کی ظاہری چمک دھمک اور مصنوعی ترقی سے متاثر نہ ہوں اور اپنی اصل شناخت اور روایات کو برقرار رکھیں۔ ایک مسلمان کو شاہین کی طرح بہادر اور بے خوف ہونا چاہیے۔ نوجوانوں کی زندگی میں کامیابی کے لیے شاہین کی طرح کا جنون اور عشق شامل ہونا چاہیے۔ نوجوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہین بچوں کو بالوں پر دے۔ خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ اس بن میں علامہ محمد اقبال نے نوجوانوں کے لیے دعا کی ہے اور ایک خواہش کا اظہار کیا ہے کہ ہمارے نوجوان ایک خوددار، جرأت مند اور پرعزم قوم بنیں جو مشکلات سے گھبرانے کے بجائے شاہین کی طرح بلند پرواز کریں۔ علامہ اقبال چاہتے ہیں کہ ان کے افکار سے اور بصیرت سے نوجوانوں کو روشنی ملے تاکہ وہ دین اور دنیا میں اپنے عظیم مقاصد کو حاصل کر سکیں۔ پڑھنے کے دوران میں سوال نمبر 1، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی اردو شاعری پر مشتمل کتابوں کے نام کیا ہیں؟ جواب ہے ضرب کلیم اور کلیات اقبال۔ سوال نمبر 2، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ شاعری میں فارسی زبان کے کس شاعر سے متاثر تھے؟ جواب ہے مولانا روم سے۔